अस्सलाम वालेकुम ऑल द व्यूवर्स, मैं हूं शारून जावेद और आज आप सब देख रहे हैं नफ्सियाती खेल की दूसरी किस्त। आज की किस्त का जो हमारा मौजू है वो है कि ख़वातीन का क्या किरदार है इस माशरे की किरदार साजी में, ये माशरा कैसे बनता है, ख़वातीन क्या किरदार अदा करते हैं और नफ्सियाती कौन से ऐसे फैक्टर्स होते हैं जो ख़वातीन को मुतासर करते हैं, ख़वातीन को परेशान करते हैं, और जो मर्द हजरात हैं उनको क्या इनसे डिमांड होती है कि खातून का किरदार इस माशरे में कैसा होना चाहिए। प्रोग्राम के आगाज में मैं एक शेर कहना चाहूँगा, 2 लाइनों का। तरदामनी पे शेख हमारी ना जाए, दामन में छोड़ दें तो फरिश्ते भी वजू करें। तो आज का हमारा जैसे कि मौजू हमने बताया आपको, मेरे साथ इस वक्त फातिमा अल्ताफ मौजूद हैं। तो सबसे पहले मैं इनसे जानना चाहूंगा कि जब इनको मैंने ये मौजू बताया तो इनके क्या ख्यालात थे और इनको ये मौजू कैसा लगा, ये जो खवातीन का किरदार इस माशरे की किरदार साजी के हवाले से। तो मेरी दरख्वास्त है कि आप हमारे व्यूवर्स को बताएं इसके बारे में। सबसे पहले तो अस्सलाम वालेकुम। और मुझे आपका ये जो टॉपिक था, जब आपने मुझे बताया तो मुझे काफ़ी अच्छा लगा, इंटरेस्टिंग लगा, क्योंकि मुझसे रिलेट करता है कि इस चीज़ को इतना ज़्यादा हाईलाइट नहीं किया जाता। अगर हाईलाइट किया जाता है तो वो तोड़ मरोड़ के इस चीज़ को सामने लाया जाता है, एक सर्टेन एक्सपेक्ट को दिखाया जाता है और बाकी चीज़ को छुपा दिया जाता है। तो अगर ये चीज़ दुनिया के सामने हाईलाइट हो रही है तो एक सही तरीके से हाईलाइट हो तो वो एक बहुत अच्छी बात है। अच्छा, मेरा आपसे पहला सवाल ये है कि कुछ खवातीन को ये मसला दरपेश होता है कि उनके घर से उनको बाहर जाने की इजाजत नहीं होती, ख्वाह वो किसी घर के काम से ही क्यों ना जाए। इसमें बात यह है कि जब औरतों को घर से जाने की इजाज़त नहीं दी जाती तो उसका मेन ये है कि हमारे रोल्स डिफाइन है। हमारे यहाँ मर्द जो है वो बाहर का काम करेंगे, औरतें जो है वो घर का काम करेंगी, ख्वाह वो घर की ही चीज़ को बाहर से लाना क्यों ना हो। तो क्योंकि ये हमारा कल्चरल डिफ़ॉल्ट है कि ये हमारा काफ़ी पहले से चला आ रहा है कि हमारे कल्चर में ये चीज़ है कि हमारे रोल्स को काफ़ी एक एक्सट्रीम लेवल तक डिफाइन किया जा रहा है। ठीक हो गया, आपके कल्चर में ये चीज है कि ये चीज जो है ये बहुत अच्छी है कि खवातीन को जो है अंदर घर में रखें, घर तक उनको महदूद कर दिया जाए, उनको बाहर ना निकलने दिया जाए। अभी तो इस तरह नहीं होता ना कि आप एक खवातीन को बिल्कुल कम्प्लीटली तो लिमिट नहीं कर सकते, वो तो पहले होता था, अभी चीज़ें मॉडिफाई हो रही हैं। तो कुछ हद तक तो ये बात सही है कि घर में रहें, कुछ हद तक ही, लेकिन कम्प्लीटली घर में रहना ना एक औरत का ना एक मर्द का कहीं से जस्टिफाई नहीं होता, क्योंकि एक घर में अब क्या उसकी ना ग्रूमिंग होगी ना ही कुछ उसकी लाइफ होगी, तो उसको किसी न किसी वजह से सर्वाइवल के लिए भी उसको घर से बाहर निकलना पड़ेगा। फिर उस पर ये बैनर लगा देना कि ये जो घर से बाहर निकलती है औरत वो सही नहीं कर रही, तो वो एक गलत चीज़ है। क्योंकि आप एक चीज़ को जब उसके हालात से आप वाकिफ ही नहीं है तो आप उस पर कैसे वो कर सकते। चलें, आपके इस जवाब में हमें थोड़ा सा सियासी जायका नजर आया, थोड़ी सी हमें उनसियत नजर आई खवातीन की तरफ, क्योंकि आपका ये जवाब जो हम अपने प्लेटफॉर्म से यहाँ तक परसीव करते हैं कि आप ये कहना चाह रही हैं कि ये चीज़ बुरी भी नहीं है कि खवातीन घर में रहें और ये चीज़ बहुत अच्छी भी नहीं है कि उनको घर तक महदूद किया जाए, लेकिन आप ये कह रही हैं कि लाइक उनको निकलना चाहिए जब जरूरी काम हो, उनको निकलना चाहिए, जरूरत हो तब निकलना चाहिए। तो इस चीज में मैं एक छोटी सी बात और पूछना चाहूंगा। बात कंप्लीट कर जी जी जी। कि मतलब खातून का ये वो नहीं है कि आपको बिल्कुल रिस्ट्रिक्ट कर दिया जाए, ये फिर ये भी नहीं है कि आप हर वक्त ही बाहर जाया जाए, अपने काम से जरूर जाए। और ये मतलब ये तो हमारा रिलीजन भी देखता है ना, हर रिलीजन में ये है कि हर चीज़ को एक मॉडरेट लेवल पे देखा जाए, माइनर भी इख्तियार की जाए, चाहे सिर्फ वो इस चीज़ के बारे में नहीं है। तो वो आप अपनी अगर पढ़ाई को देख लें, अपनी ज़रूरियात के लिए जाएं बाहर, अपनी एंटरटेनमेंट के लिए बाहर जाएं, लेकिन तो उस चीज़ को ये सिर्फ खवातीन तक लिमिटेड नहीं है। अगर हम लड़कों को भी देख लें तो उसको उनके लिए भी कोई वो नहीं होता कि पेरेंट्स कहें कि आप हर वक्त बाहर ही जाएं और बाहर ही रहें। उनको भी कहा जाता है कि बस पूरा दिन बाहर थे, अब घर पे बैठो। सहनी तनाव को अगर हम देखें कि अगर एक खातून को हम जबरी या जबरदस्ती आप उसको पाबंदी से लसल कर दें कि आपने जो है बिल्कुल बस आपकी ये बाउंड्रीज आप उससे बाहर नहीं जा सकती, देखते हैं साइकोलॉजी में डिप्रेशन, एंजाइटी वगैरह। तो आपकी क्या 3 चीजें अगर आप कैटेगरी बनाना चाहें, चीजें 1 से 3 तक, क्या चीजों को मेरे नज़दीक तो ये है कि हम लोग ये देख सकते हैं कि अगर किसी को भी खवातीन को हम अगर देख लें कि अगर उनको घर पे बिठाया जाए तो उनके जो है दिमाग बिल्कुल शट हो जाएंगे उनको, क्योंकि दुनिया से इंटरेक्शन ही नहीं रहेगा, तो उनकी जो है ग्रूमिंग नहीं होगी सबसे पहले, तो उनको नॉलेज नहीं होगी, तो वो आगे अपनी अगली नस्ल को समझा नहीं सकेंगे, बता नहीं सकेंगे, उनकी ग्रूमिंग नहीं कर सकेंगे, जो कि एक एज अ मदर उनका रोल होता है और जो सोसाइटी उनसे एक्सपेक्ट करती है। जब उसको खुद ही नहीं पता होगा कि बाहर हो क्या रहा है तो वो आगे क्या देखेगी। तो सेकेंड मेरी ये बात होगी कि अगर आप किसी को भी रखेंगे, एक कैद में देखें, अगर वो करते हैं कैद में ना सही, आप बहुत लिमिट कर दें उसका इंटरेक्शन, तो डिप्रेशन तो ऑब्वियसली होगा।
تو ڈپریشن سے آپ اس طرح سے جس کو بھی آپ لمٹ کر دیں گے تو ڈپریشن سے پھر اس کا یہ ہوگا کہ آپ سوسائٹی سے جب اس کو کٹ آف کریں گے ڈپریشن ہوگا. آپ سوسائٹی سے اس کا انٹریکشن رہنا بہت ضروری ہے کیونکہ وہ ایک سوشل اینیمل ہے. تیسرا میرا یہ وہ ہے کہ یہ عورتوں میں بہت کامن چیز ہے کہ ہسٹیریا کے بارے میں ہم سب کو مطلب ہمیں تو اوبیسلی پتہ ہے لیکن لوگوں کو نہیں پتا ہوگا. لیکن ہسٹیریا عورتوں میں بہت کامن ہے جس کو ہم لوگ یہ دیکھتے ہیں کہ لوگ یہ نام دیتے ہیں کہ اس کو جو ہے جن چڑھ گئے ہے. تو جو ہے یہ چیز بہت کامن ہے. وہ بھی اس وجہ سے ہوتی ہے کیونکہ ان کا سوسائٹی سے انٹریکشن لمیٹڈ ہو جاتا ہے. میں وہ کہندے نے جدو سمجھ نہ آئے تے ہر بیماری نو کہہ دینا جن چڑھ گیا. اصل میں آج کے ہمارے اس ایپیسوڈ کا ایک مین وجہ یہ بھی ہے کہ خواتین کو ہماری سوسائٹی سے بڑا ایک کمپلین سی رہتی ہے. تو دیکھیں آج میں حاضر ہوں, وہ کہتے ہیں نا کہ آگے ہوں, میں بتاؤں انتظام کیا کیا ہے. تو آج بس آخری سوال میں آپ سے کروں گا, اس میں آپ تھوڑا سا اپنی اوپینین بھی دیں گے, تھوڑا سا ڈیٹیل انالیسس بھی بتائیں گے. دیکھیں جیسے آپ سائیکالوجی کو پرسیو کیا اپنے کیریئر میں, آپ کو پڑھائی کے لیے خاندان سے اجازت ملی. کچھ خواتین ایسی بھی ہیں, کچھ لڑکیاں ایسی بھی ہوتی ہیں جن کو ہائر ایجوکیشن کے لیے اس لیے بھی نہیں جانے دیا جاتا کہ وہ کو ایجوکیشن ہوتی ہے, ریلیجس وے میں مطلب ہمارے اوپر پابندیاں, وہ ٹھیک ہے, سب چیزیں جائز ہیں. لیکن میں کلچرل کانٹیکسٹ میں, سوسائٹی کے کانٹیکسٹ سے پوچھ رہا ہوں کہ ایسی کون سی سب سے بڑی میلز کی سائڈ سے آپ لوگوں کو کمپلین فیس ہوتی ہے کہ میلز کو یہ جو ہے رویہ بدلنا ہے تاکہ ینگ لڑکیوں کے لیے جو ہے آسانیاں پیدا ہوں, جس طرح ایک لڑکا کے ایجوکیشن لیتا ہے وہ بھی لے سکے. میں ویسے تو کہنے کے لیے سب یہ کہتے ہیں کہ مرد عورت میں آج کل فرق نہیں کیا جاتا, لیکن فرق کیا جاتا ہے اور ان کو کبھی ایکول نہیں دیکھ سکتے کیونکہ مرد کی اپنی جگہ, عورت کی اپنی جگہ. اور اس میں یہ ہوتا ہے کہ عورتوں کو ریسٹرکٹ اس طرح سے کیا جاتا ہے کہ مطلب سوسائٹی میں جو ہے نا وہ سیف نہیں فیل کرتی. تو اس میں عورتوں کا اپنا بھی قصور ہو سکتا ہے, مردوں کا بھی قصور ہو سکتا ہے, آپ کسی ایک جینڈر کو بلیم نہیں کر سکتے. تو ان کو یہ ہوتا ہے کہ آپ زیادہ دور جو ہے پیرنٹس اس لیے بھی نہیں بھیج سکتے یا ان کو ریسٹرکٹ اس لیے کرتے ہیں کیونکہ وہ ان کو لگتا ہے, جو کہ صحیح ہے میرے مطابق, کہ وہ سیف نہیں ہوں گی. اگر کوئی بھی پیرنٹس اپنی بیٹی کو باہر بھیجتے کہ وہ بی ایس کی ڈگری کے لیے شہر سے باہر چلی جائے تو ان کو بہت زیادہ وہ یوزلی ایسا کون سا ایشو ہے میل سائڈ سے جو آپ چاہتی ہیں کہ میں آتی ہوں چینج کریں؟ تو ہم جب وہ کرتے ہیں کہ وہ سیف نہیں فیل کریں گے. جب بھی کوئی پیرنٹس بیٹی کے بارے میں سوچیں گے کہ وہ کسی اور شہر جائے گی تو وہ سیف نہیں ہوگی, حالانکہ بیٹے کے بارے میں وہ کسی اور ملک بھی چلے جائے تو وہ ان کے دھیان نہیں ہوتا اس طرح. تو وہ اس کے لیے یہ ہے کہ ہم عورتوں کے لیے ایک سیف انوائرمنٹ ایسے بنا سکتے ہیں کہ ہمارا رویہ مردوں کی طرف سے یہ ہو سکتا ہے کہ مطلب ہم یہ بھی دیکھتے ہیں کہ عورتوں کو ہر جگہ آپ دیکھیں, یونیورسٹی میں ہوتا ہے, اسکول میں ہوتا ہے, راستوں میں ہوتا ہے کہ بہت میل گیز ہوتی ہے. اس کے علاوہ جو ہے آپ باتیں ان کو سننی پڑتی ہیں, ماشاء اللہ سبحان اللہ, یہ تو سب کو پتہ ہے کہ یہ تو بہت کامن چیز ہے, کوئی اس کو مسئلہ بھی نہیں سمجھتا. تو یہ تو بہت ایک وہ ہے کہ رسپیکٹ پہ عورتوں کو ملتی ہے, لیکن یہ چیزیں انکمفرٹیبل تو ہوتی ہیں. اس کے علاوہ جینڈر ڈسکریمنیشن ہوتی ہے. آپ کبھی یہ ہوتا ہے کہ عورتوں کو پریفر نہیں کیا جاتا, یا یہ ہوتا ہے کہ عورتوں کو ہوتا ہے کہ یہ تو عورت ہے, اس کو کیا پتہ. تو اس وجہ سے جو ہے نا ان کے کیریئر میں یا ان کی جو ہے ایجوکیشن میں کافی چیزیں ریسٹرکٹ ہو جاتی ہیں جسٹ بیکاز کہ وہ ایک عورت ہے. تو اگر آپ ایک عورت کو بھی ٹائم دیں, اس کو ایکسپلور کریں, تو اس کے پاس یہ ہوگا کہ آپ اس کی چیزوں کو جب ایکسپلور کریں گے, اس کے ڈفرینٹ ہڈن ٹیلنٹس ہوں گے جو اس کے آپ کے سامنے آئیں گے, تو وہ بھی آپ کو پتہ لگے گا کہ اس میں کتنی. ٹھیک ہو گیا, میں آپ کی بات سے اتفاق کرتا ہوں. دیکھیں ناظرین, یہ تھا ہمارے معاشرے کا ایک تلخ پہلو. اس طرح میں نے کہا کہ مطلب ہم نے اس چیز پہ ڈسکشن کی, کیونکہ ہم نے ڈسکشن اس لیے کی تاکہ ہم اس چیز کے پھر حل نکال سکیں. ہمارا یہ وہی معاشرہ ہے جہاں پہ یہ مسائل ہیں, لیکن ساتھ ہی ساتھ ہمارا ایک ایسا معاشرہ بھی ہے جہاں پہ اگر ATM کے لائن لگی ہو, جہاں پہ 50 لڑکے کھڑے ہوں, وہاں پہ کوئی خاتون آتی ہے تو اس کو سب سے پہلے وہاں پہ جگہ بھی دی جاتی ہے. کچھ ہمارے روشن پہلو بھی ہیں, تو ہم نے جو ہے ان تلخ پہلوؤں کو اگنور نہیں کرنا, ہم نے ان کو درست کرنا ہے, اور ان پہلوؤں کو بھی جو ہے نا ہم نے ان روشن پہلوؤں کی طرف لے کے جانا ہے تاکہ ہم ایک پرمسرت فضا قائم کر سکیں اور ہم ایک ایسا انوائرمنٹ بنا سکیں کہ جو فیمیلز کے لیے بھی اتنا ہی کنسٹرکٹیو ہو جتنا وہ میلز کے لیے ہے. تو امید کرتے ہیں آپ لوگوں نے اس کو سنا ہوگا, اس کو سمجھنے کی کوشش کی ہوگی, اور امید کرتا ہوں کہ آپ ہماری اگلی قسط تک ہمارے ساتھ بنے رہیں گے. آج کی قسط دیکھنے کے لیے بہت شکریہ. امید کرتا ہوں آپ سب سلامت رہیں گے اور ایک دوسرے کے ساتھ پیار و محبت اور اتفاق کے ساتھ رہیں گے. بہت شکریہ. اللہ حافظ.